बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, कभी आपने इस बात पर भी गौर किया कि आज उम्मत मुस्लिमा तंज़ली का शिकार क्यों है? आज उम्मत मुस्लिमा मग़लूब क्यों दिखाई देती है? कुफ़ार इसको तबाह व बर्बाद करने पर क्यों लगे हुए हैं? हमारी वो क्या कमज़ोरी है जिसकी वजह से आज हम पूरी दुनिया में रुसवा हो रहे हैं? तो दोस्तों, मेरे नज़दीक इस उम्मत की परेशानी का जो सबब है, इस उम्मत की तंज़ली का जो सबब है, इसकी जो रुसवाई का सबब है, वो क्या है? वो है नाइत्तफ़ाक़ी। जो नाइत्तफ़ाक़ी है, उम्मत मुस्लिमा में इत्तफ़ाक़ नहीं है, इसकी वजह से आज हम मारे खा रहे हैं, दुनिया में रुसवा हो रहे हैं। आज इज़राइल, अमेरिका और बड़े बड़े गैर मुस्लिम ममालिक मुसलमानों को तबाह व बर्बाद करने पर तुले हुए हैं, और इसकी वजह यह है कि हम में इत्तफ़ाक़ नहीं है। तो इत्तफ़ाक़ कैसे होगा? इसका हल क्या है? बहुत बड़े उलमा मौजूद हैं, बड़े स्कॉलर मौजूद हैं, बड़े दानिश्वर मौजूद हैं, उम्मत मुस्लिमा के बड़े बड़े बादशाह, वज़रा, वज़ीर आज़म, सदूर सब मौजूद हैं, लेकिन किसी ने शायद सोचा हो, लेकिन इसके ऊपर अमल क्यों नहीं हुआ? तो आइए देखते हैं कि इसको कैसे, इस मसले को टैकल किया जाए, इस मसले को कैसे हल किया जाए। अज़ीज़ान मन, जब तक इस उम्मत में इत्तफ़ाक़ नहीं होगा, उस वक्त तक कोई मसले का हल नहीं निकलेगा। और इत्तफ़ाक़ क्या है? इत्तफ़ाक़ जितनी भी उम्मत के लोग हैं, सारे इसी काबे को मानने वाले हैं, सारे कुरान को मानने वाले हैं, सारे अल्लाह को मानने वाले हैं, उसके अंबिया को मानने वाले हैं, उनकी किताबों को मानने वाले हैं, यौम आखिरत को मानने वाले हैं। तो वजह क्या है कि ये बिखरे हुए हैं? ये क्यों नहीं इत्तफ़ाक़ करते? ये क्यों मारे खा रहे हैं? क्यों अपने मुक़द्दर को ख़राब कर रहे हैं? क्यों अपनी आखिरत को बर्बाद कर रहे हैं? तो क्या अल्लामा इकबाल के मुताबिक ये नहीं हो सकता कि एक हूँ मुस्लिम नील के साहिल, एक हूँ मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए, नील के साहिल से लेकर ताबखा के काशगर? ये ऐसा क्यों नहीं हो सकता कि हम सारे मिल जाएं और एक काज के लिए, उम्मत के लिए लड़ें? तो मेरे भाइयों, इसके लिए कोशिश तो ये हो कि जो उम्मत मुस्लिमा के सरबराहान हैं, जो मुख्तलिफ मुस्लिम ममालिक के सरबराहान हैं, उनके पास जो है एक फ़ोरम है, उनके पास OIC, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉन्फ्रेंस का एक फ़ोरम है। वो जब उनका इजलास होता है तो उसमें बैठकर इस मसले का हल क्यों नहीं सोचते? क्या उस कॉन्फ्रेंस में जब उम्मत मुस्लिमा के जो बड़े बड़े जो ओहदेदारान पेश होते हैं, वहाँ पर वो क्यों एक सरबराह मुकर्रर नहीं करते? दोस्तों, इस्लाम जो है वो एक लीडर की सरबराही में चलता है। इस्लाम की तरक्की एक लीडर की सरबराही में होती है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का नमूना हमारे सामने नहीं है क्या? क्या हमने नहीं देखा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक जमात बनाई और उस जमात की लीडरशिप की? फिर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा ने जो है इस उम्मत को लीड किया, इस उम्मत को तरक्की की मनाजिल तक ले जाने में अपना किरदार अदा किया। और एक सरबराह होता था, एक खलीफा होता था, एक अमीर होता था। आज हमारा कोई अमीर नहीं है। उम्मत मुस्लिमा फ़िरक़ों में बटी हुई है, मुख्तलिफ फ़िरक़े अपने अपने नाम से अपनी दुकानदारी कर रहे हैं। एक मुल्क में कई फ़िरक़े बने हुए हैं, चाहे वो पाकिस्तान हो, चाहे वो ईरान हो, चाहे वो अफ़गानिस्तान हो, बहुत सारे फ़िरक़ों में बटी हुई है। तो क्या इसका हल है? इसका हल ये है कि हम कुरान मजीद को मानते हैं, और कुरान मजीद के मुताबिक हम ये भी मानते हैं कि अल्लाह ने हमारा नाम अल मुस्लिमीन रखा है। सूरह हज आयत नंबर 78 में, हुवा सम्माकुमुल मुस्लिमीन, अल्लाह ने तुम्हारा नाम अल मुस्लिमीन रखा है। तो इस नाम को पकड़ लो और सारे इस नाम पे मुत्तहिद हो जाओ। देखो, कोई भी शख्स अल मुस्लिमीन से इनकार नहीं कर सकता। जो ईमान वाला है वो ये नहीं कह सकता कि मैं मुस्लिम नहीं हूँ। सारे अपने आप को मुस्लिम कहते हैं, चाहे वो अपनी ज़ुबान में मुसलमान ही क्यों ना कहते हों, लेकिन हमारे नज़दीक वो सारे इस बात का इकरार करते हैं कि हम मुस्लिम हैं और अल मुस्लिमीन में हैं। तो अल मुस्लिमीन का एक सरबराह मुकर्रर कर लो OIC कॉन्फ्रेंस के अंदर,
وہاں پر ایک وزیر اعظم یا ایک بادشاہ، چاہے آپ سعودی عرب کے بادشاہ کو ہی سربراہ بنا لو، چاہے پاکستان کے بادشاہ کو وزیر اعظم کو سربراہ بنا لو، چاہے ایران کے صدر کو سربراہ بنا لو، کوئی تو بناؤ۔ اس طرح کب تک مارے کھاتے رہو گے؟ کب تک اس دنیا میں مغلوبیت کی زندگی گزارو گے؟ اسلام تو غالب ہونے کے لیے آیا تھا۔ اس دنیا میں کب اسلام کو نافذ کرو گے؟ اللہ کی زمین پر کب اسلام نافذ ہوگا؟ اس کا واحد حل یہی ہے۔ اگر آپ ایسا کر سکتے ہیں، آپ کے پاس کیا کمی ہے؟ تمام مسلم ممالک دیکھیں، بے شمار نعمتوں سے مالا مال ہیں، ان کے پاس ہر قسم کی زمین ہے، پہاڑ ہیں، معدنیات ہیں، پانی ہے، تیل ہے، ذخائر موجود ہیں، لیکن بات اگر نہیں ہے تو وہ اتفاق نہیں ہے۔ اتفاق کر لو۔ اور آج اگر آپ کا اتفاق ہوتا تو یہ فلسطین کے مسلمان آج قتل نہ ہوتے، فلسطین کے مسلمانوں پر ظلم نہ ہوتا۔ آج تم مارے اس لیے کھا رہے ہو کہ تمہارا اتفاق نہیں ہے۔ اللہ کا نام لو، اللہ کے واسطے اتفاق کر لو۔ اگر اس طرح اتفاق نہیں ہوتا تو پھر ایک ملک کے اندر کوئی سربراہ ہی اسلام کو نافذ کر دے، خلیفہ ہونے کا اعلان کر دے، پھر سارے اس کے ساتھ مل جاؤ۔ اگر اس طرح نہیں ہوتا تو پھر یہ ہے کہ کم از کم ایک جماعت ایسی ہونی چاہیے جو اسلام کے غلبے کے لیے کوشش کرے۔ وہ جماعت بے شک سارے مسلمان، جتنے بھی مسلمان ہیں، سارے بنیادی باتوں پہ ایمان رکھنے والے ہیں، وہ ایک جماعت اس کاز کے لیے بناؤ اور اس کاز کو لے کر اٹھو اور پوری دنیا پر چھا جاؤ۔ وہ کاز کیا ہے کہ اسلام کو نافذ کرنا ہے، اللہ کے دین کو بلند کرنا ہے، اور اللہ کے دین کو بلند کرنے کے لیے اپنی جد و جہد جاری رکھو۔ کل قیامت والے دن آپ اللہ کو کیا اس بات کا حساب دو گے کہ بس تم اس دنیا میں صرف کھانے پینے کے لیے آئے تھے، موج مستیاں کرنے کے لیے آئے تھے، اللہ کے دین کے لیے کیا کام کیا تھا؟ تو اس کا واحد حل یہ ہے کہ جتنے بھی مختلف فرقوں میں بٹے ہوئے ہیں لوگ، وہ اپنے مختلف ناموں کی قربانی دو، المسلمین نام پہ اکٹھے ہو جاؤ اور اپنا ایک لیڈر چن لو اور اس لیڈر کی سربراہی میں آگے بڑھو۔ یہ اگر اس طرح سربراہان، جو ممالک کے سربراہان ہیں، اگر وہ نہیں کر سکتے تو کم از کم جو ایک ملک کے اندر مختلف جماعتیں چل رہی ہیں، ان کے علماء بیٹھ کر آپس میں طے کر لو، کسی ایک نام پہ متفق ہو جاؤ اور اپنا ایک لیڈر مقرر کر لو۔ کیوں اپنی دکانیں چمکا رہے ہو؟ کیوں اس امت کا شرازہ بکھرتے ہوئے دیکھ رہے ہو؟ کیا تمہارا اس میں کردار نہیں ہے؟ کیا تم سے نہیں پوچھا جائے گا کہ تم جو ہے الگ ہو کے اپنی دکانداری کر رہے ہو؟ ایسا نہ کرو۔ اللہ کے نام پر دیکھو دنیا کتنا ترقی کر چکی ہے، دنیا کی معیشت کتنی آگے بڑھ گئی ہے، کفار کتنا آگے نکل چکے ہیں سائنس و ٹیکنالوجی میں، اور آج جو مسلمان ممالک ہیں وہاں پر غربت ہے، تنگ دستی ہے۔ یہ کیا ہے؟ اسلام تو ہمیں ہر مسئلے کا حل دیتا ہے۔ ذرا غور کریں، سوچیں اور اس بات پہ توجہ کریں۔ میں نے جو سوچا ہے اس کے مطابق یہ ہے کہ اتفاق کرنا چاہیے، چاہے وہ سربراہان ممالک ہوں، وہ ایسی کانفرنس کے اندر وہ کر لیں، اپنا اتفاق کر کے اپنا ایک لیڈر چن لیں، اپنا ایک امیر چن لیں۔ اور اگر ایسے نہیں ہوتا تو مختلف ممالک کی جماعتیں جو علماء چلا رہے ہیں، ان کی جماعتوں کے جو علماء ہیں وہ مل کر اپنا ایک امیر طے کر لیں۔ امیر ایک ہوتا ہے، امیر ایک سے زیادہ نہیں ہوتے۔ یا آپ اسلام کی تاریخ دیکھ لیں کہ ایک امیر ہوتا ہے، جہاں پر 2 امیر ہوں گے تو وہاں پر نظام نہیں چل سکے گا۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو اسلام پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اسلام کو غالب کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کو اللہ اتفاق کی دولت نصیب فرمائے۔ اقول قولی ھذا استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔